20 साल बाद अफगानिस्तान से सुपर पावर इस तरह से निकली है। यकीनन अमेरिका के इमेज के लिए एक बहुत बड़ा धचका है। वजह क्या हुई? गलती कहाँ जर्जर हुई अमेरिका से? देखें ना, एक लिहाज से तो उन्होंने गलती अपनी तस्लीम की जब उन्होंने ऐलान किया, जब दोहा मुआहदा हुआ कि हम वहाँ से जा रहे हैं, और प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने डेडलाइन दी, फिर प्रेसिडेंट जो बाइडन ने दी। भाई, जब आप निकल रहे हैं, आप डेडलाइन दे रहे हैं, अब जो उनको दर्द सर पड़ा हुआ है, जो काबुल एयरपोर्ट पे सूरत हाल है, वहाँ पे उनसे कंट्रोल नहीं हो रहा। ये जो अफगानिस्तान को रीशेप कर रहे थे, नई शक्ल देना चाहते थे, इनसे वो एयरपोर्ट के मामलात नहीं तय हुए। वहाँ पे ऐसा अनारकी और क्योस का आलम है, और इन्होंने खुद वो सूरत हाल पैदा की थी कि जिसका वो दिल चाहा वो काबुल से उठ के, वो कोई सारे के सारे उनके ट्रांसलेटर नहीं हैं, सारे के सारे वो नहीं है जिनके पास वीज़ा है, बस हाँ जी हम कहीं जहाज़ पे बैठ जाएंगे और बाहर निकल लेंगे। तो कहने का मतलब ये है कि इनकी कतन कोई प्लानिंग नहीं थी, ना इनके पास कोई प्लान ए था, ना कोई प्लान बी था। जिस तरीके से ये रात के अंधेरे में बगराम का एयरबेस अपना छोड़ के गए, बगराम एयरबेस जो है एक पूरा शहर था बना हुआ, उसमें क्या सुपरमार्केट्स थी, बर्गर जॉइंट्स थे, क्या कुछ था, और वो सारा कुछ करके असला जो तालिबान के हाथ में आया है वो इनके कोई समझ में नहीं आ रहा। तो ये जो है शॉर्ट टर्म में अब जो है बरतानिया को भी खिफ्त हो रही है काबुल एयरपोर्ट पे, अमेरिका को हो रही है। कल जो है 170 अमेरिकी कोई एयरपोर्ट से कोई 200 मीटर के फासले पे थे। 200 मीटर उन 170 फौजियों को लाने के लिए इनको 2 हेलीकॉप्टर उड़ाने पड़े। तो अमेरिकन प्लानिंग का आलम यह है। प्रेसिडेंट जो बाइडन जो कह रहा है, वहाँ पे अप्रूवल रेटिंग उनकी नीचे जा रही है, जो आदमी वो जो है जिस तरीके से वो देखते हैं अमेरिकन, उनकी मकबूलियत नीचे गिरी है, तनकीद का सामना हो रहा है। और वाइट हाउस के अंदर एक अफरा तफरी का आलम है, एक तो काबुल एयरपोर्ट पे है और एक वाइट हाउस का है। देखिए, ये तो शॉर्ट टर्म है। बड़ी वजह क्या हुई? जब 2001 में आए थे, सोवियत यूनियन कोलैप्स हो चुका था और इनका जो है वो सर भरा हुआ था वो 9/11 के बाद कि हम पता नहीं क्या कर देंगे। हम तो नहीं जानते, पर जानने वाले कहते हैं कि शराब का नशा उतर जाता है, रात को आप पी लें तो सुबह आप सो लें तो कुछ कम हो जाता है। ताकत का नशा जो है वो नहीं जाता, और अमेरिका को ताकत का नशा था। अच्छा। कि हम जब जॉर्ज बुश प्रेसिडेंट था, उनका वो एक फेमस कोट है कार्ल रोव का, जो उनके मुआवन थे, कि हकीकत वो है जिसको जो हम बनाएं, जमीन पे हकीकत नहीं, जिसे हम कहें कि ये रियलिटी है वही रियलिटी होगी, और आप लोगों को उस रियलिटी तक पहुंचना खुद पड़ेगा। और अगर हम वहां से छोड़ के एक नई हकीकत बनाते हैं और कहते हैं कि ये हकीकत है, तो आपको मानना पड़ेगा। उनका दिमाग जो है वो इतना खराब था, और यहां पे फिर 20 साल वहां पे वो पड़े रहे। उनको ये समझ ना आई। हमारे कई पाकिस्तान के फौजी सरबराहान थे जो वक्तन फवक्तन उनको ये राय देते रहे कि यहां से निकलने की सही करें। खास तौर पे जब जनरल पेट्रेस के ज़माने में 1.5 लाख की उनकी अफवाज थी कि निकले कुछ, लेकिन कुछ नहीं। फिर थक हार के, और सबसे अक्लमंद अमरीकी जो साबित हुए हैं प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप, जिन्होंने देखा कि ये जो है ये ला हासिल जंग है, इससे कुछ नहीं हासिल होगा, तो वो निकल के गए। लेकिन जाते जाते वो कम अज कम कमबख्तो ये जो है काबुल एयरपोर्ट वाला सीन ड्रामा ये तो ना होने देते। अपने लिए तो आपने तकलीफ पैदा की, लेकिन वो हजारों के लोग हैं वहां पे, ऐसे ऐसे मंजर हैं कि वो माएँ जो हैं बच्चे अपने फेंक रही हैं कि जी वहां पे वो जाके, ऐसा अफरा तफरी का माहौल। ये सुपर पावर है जो अफगानिस्तान को ऐसा करना चाहता था, नया शक्ल देना चाहता था। उनकी हालत यहाँ पे ये है, कोई ना प्लानिंग ना कुछ। हमें कुछ इससे देखना चाहिए, कुछ सीखना चाहिए, कुछ तालिबान को करना चाहिए। जहाँ तक तालिबान का ताल्लुक है, मैं सिर्फ इतना कहूँगा, ज़्यादा टाइम मैं नहीं लेना चाहता, कि मूवमेंट्स जब होती हैं, चाहे कम्युनिस्ट मूवमेंट्स हों चाहे कोई और हों, शुरू में उनका जो जोश जज्बा और होता है, वक्त के साथ साथ
جیسے جو لانگ مارچ کی چائنیز کمیونسٹ پارٹی ہے وہ آج کل کی چائنیز کمیونسٹ پارٹی نہیں ہے. وہ ماؤ سوٹ پہنتے تھے, انہوں نے ٹائپ وہ اور رومال شمال وہ سارا زیبتان ہو کے کرتے ہیں. تو ان کو بھی ہمارے یہاں پاکستان میں دیکھ لیں, ہمارے جو ڈنڈا بردار ہیں 74 سال میں وہ تبدیل نہیں ہوئے, نہ انہیں کوئی تعلیم ان کا کچھ بگاڑ سکی ہے, نہ کوئی جامعات ان کا بگاڑ سکے, ان کے چھوٹے چھوٹے ذہن ایسے ہی ہیں. تو طالبان نے 20 سالہ جنگ وہ لڑی ہے, ان میں بھی وہ چیزیں آ جائیں گی جیسے وہ اندیا دے رہے ہیں. لیکن مغربی دنیا جو ہے پروپیگنڈا ایسا کر رہی ہے کہ یہ ہو جائے گا, خط یہ ہے. میرے خیال پاکستان میں ہم جو ہیں ہمیں کوئی ایسی باتوں پہ کان نہیں دھرنا چاہیے, اور ایک ہمیں نصیحت تھوڑی افغان قوم کو کم کرنی چاہیے. یہ جو روز رٹ ہمارا وہ فورن آفس ہو یا کوئی اور کہ جی آل انکلوسیو ہونی چاہیے, فلانا ہو ڈمکانا ہو, ساروں سے اچھا ریاکشن تو روس کا ہے جو کہتے ہیں کہ نہیں یہ ریالٹی ہے, مداخلت نہیں ہونی چاہیے, کچھ نہیں ہے, ہم تھوڑی نصیحت ہمیں کم کرنی چاہیے. ٹھیک ہے. ایاز صاحب کے مطابق ایک طاقت کا نشہ اور پلاننگ کا فقدان امریکہ کی ناکامی کا سبب بنا, لیکن دوسری طرف ہم دیکھ رہے ہیں سلمان صاحب, طالبان کی کیا حکمت عملی تھی, کیا پلاننگ تھی؟ نہ ان کے پاس عسکری پاور تھی, نہ ان کے پاس مالی امداد تھی, اس کے باوجود اتنی برق رفتاری سے انہوں نے پیش قدمی کیسے کی؟ میرا خیال بڑی سیاسی حقیقت کا اعتراف ایاز صاحب نے کیا ہے. یہ بات 100% درست ہے کہ شراب کا نشہ رات کو پیا جائے تو صبح اتر جاتا ہے, اور طاقت کا نشہ جو ہے وہ نہیں اترتا. اور وہ جو طالبان کی آپ نے پاور کی بات کی ہے کہ ان کے پاس پاور کیا تھی, تو مجھے یاد پڑتا ہے کہ جب امریکہ نے حملہ کیا افغانستان پہ تو غالباً وائس آف امریکہ پہ ملا عمر کا ایک انٹرویو آیا, اور اس نے انہیں سوال کیا کہ امریکہ تمام دنیا کے ساتھ مل کر جنگ و جدل کے حوالے سے جدید مشینری کے ساتھ یہاں پر آیا ہے, تو آپ کی پھر جدوجہد کا کیا جواز ہے؟ تو ملا عمر نے اس کا جواب صرف 2 لفظوں میں دیا تھا. انہوں نے کہا تھا کہ یہ دعوے اور تیاریاں اپنی جگہ پہ, ان کا اعتماد اس جنگ و جدل کے حوالے سے جدید مشینری پہ ہے, لیکن ہمارے ساتھ ہمارا وعدہ اور اعتماد اس ذات پہ ہے جس نے کہا تھا کہ جب آپ میرے پہ اعتماد کریں گے تو میں آپ کو مایوس نہیں ہونے دوں گا. دیکھیں مذہبی اعتبار سے تو سب سے اہم بات یہ ہے کہ ان کے ساتھ اللہ کی طاقت تھی, اور پوری دنیا, میں تو ہمیشہ کہتا ہوں کہ ہم بھی تو ان کے ساتھ ہی تھے, کہ ساری دنیا ان کے ساتھ آئی تھی, ساری جدید مشینری کے ساتھ وہ آئے تھے. باقی یہ ہے کہ امریکہ نے تاریخ سے سبق حاصل نہیں تھا کیا. اگر وہ تاریخ پڑھ لیتے, دنیا کی سب سے بڑی سپر پاور, نہیں ویتنام نہیں ہے, اس سے پہلے آپ افغانستان کے تناظر میں کہ وہ برطانیہ کہ جس کے دور میں سورج بھی غروب نہیں ہوتا تھا, وہ جب آئے وہ بھی ذلیل و رسوا ہو کے گئے. اس کے بعد رشیا ایک بڑی سپر پاور تھی, اس کو بھی ایک طاقت کا نشہ چڑھا ہوا تھا, وہ بھی افغانستان کے اندر آئے, وہ بھی پتھر چاٹ کے گئے. اور پھر امریکہ جس کا دنیا میں کوئی توڑ ہی نہیں ہے, وہ پھر 30 ممالک کے ساتھ آ کے اس نے جب یہاں پر حملہ کیا, تو کیا ہوا؟